1001 दफ़ा अगर सूरत कद्र पढ़ लें, जिंदगी, सुकून, कामयाबी और बीमारियां और मुश्किलात और जादू का तोड़ मांगे। पढ़ते हुए जितना यकीन होगा, ध्यान अल्लाह की तरफ जमा के होगा, आधा घंटा ज्यादा लग जाए, जिक्र अल्लाह का तो ध्यान भी अल्लाह का। अल्लाह को फोकस ब्रदरी। जिन नामों में नाज है उनको मसाइल रहते हैं, और जिन नामों में नियाज है उनके मसाइल नहीं होते, क्योंकि नाज उसको पसंद है और सारा नियाज हमारे लिए है और सारा नाज उसके लिए। अल्लाह अल्लाह। जो बंदा इसको 1001 दफा पढ़ ले, उसके लिए चंद दिन हो जाएं, घर वाले इकट्ठे मिलके बैठ के पढ़ ले, लेकिन मुखलिसीन हो, किराए के बंदे ना हो, किराए के भाड़े वाले ना हो, पेड़ ना हो कि जी वो बिरयानी वास्ते बुलाए थे, बिरयानी खवा के पढ़ा रहे, वो वाला सिलसिला ना है। घर के लोग जो कमिटेड हो उसमें। 1001 दफा अगर सूरत कद्र पढ़ लें, हर दफा बिस्मिल्लाह तस्मीया साथ हो, अवला कर दरूद पाक हो पढ़ने से, और उसको पढ़ के आप अल्लाह जल्ला शानहू से रिस्क, बरकत, इज्जत, सेहत, जिंदगी, सुकून, कामयाबी और बीमारियां और मुश्किलात और जादू का तोड़ मांगे, मिल जाता है। ये अमल हर हफ्ते कर ले, ये चाहे रोज कर ले, ये चाहे आप हर महीने कर ले, लेकिन मैं कहूँगा कि इसको अपनी जिंदगी में शामिल कर ले। महीने में एक दफा, मतलब 1000 दफा पढ़ना मेरे लिए 1 या 2 दिन में कंप्लीट नहीं, 2 दिन में कहाँ, 1 दिन में ही हो जाएगी। इस पे 4.5 घंटे लगते हैं। अगर वैसे मैंने पढ़ा हुआ है 4.5, किसी के 3, किसी के 5, जितनी जुबान पे रवानी। लेकिन पढ़ते हुए जितना यकीन होगा, ध्यान अल्लाह की तरफ जमा के होगा, आधा घंटा ज्यादा लग जाए। एक बात अर्ज करूं, जिक्र अल्लाह का तो ध्यान भी अल्लाह का। अल्लाह को फोकस ब्रदरी, फोकस के बगैर मैं अब ये देखे ना, आपको देखो कि जो साइल मांगता है चौराहों पे, जिनको देना मेरे ख्याल में ज्यादती है, खुद देना ज्यादती है। आप देखिए उसका हाथ सवाली, उसकी जुबान सवाली, उसका लिबास सवाली, उसका चेहरा सवाली, उसकी चाल, उसकी हाल, उसका ढाल सवाली है। मेरा अल्लाह कहता है, मेरा बंदा दुनिया से मांगता है तो ये हालत है, मुझसे मांगता है तेरी तवज्जो ही नहीं, ध्यान ही नहीं है, तो फिर कहाँ तासीर आनी है अल्फाज में, कहाँ बातों में तासीर आनी। वो बंदा, उसका अंग सवाली होता है, और उसके अंग वो रूप धारता है, बहरूपिया है, कि डिस्गाइज है, वो एक्चुअल नहीं है। जी बिल्कुल। आप तो अल्लाह के सामने, और वो हमारा रब कैसा करीम है। अल्लाह कहता है तू रो नहीं, बस रोने जैसी शक्ल बना दे, तेरे इस बहरूपियों भी कबूल करता हूँ, पर मुझे आज जी का कोई शक्ल दिखा सही, आज जी का कोई, बेशक झूठा सच्चाई हो, दिखा तो सही थोड़ा सा। इसलिए जिन नामों में नाज है उनको मसाइल रहते हैं, और जिन नामों में नियाज है उनके मसाइल नहीं होते। शहनाज, बहुत नाज, जिन नामों में नाज है ना, क्योंकि नाज उसको पसंद है और सारा नियाज हमारे लिए है और सारा नाज उसके लिए। अल्लाह। एक और कॉलर है जी हमारे साथ, जनाब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम हज़रत साहब। जी जनाब, आप जी आप बताइएगा अपना नाम भी और कहाँ से। मैं गुलफाम बात कर रहा हूँ फैसलाबाद से। जनाब हजरत साहब, मेरा मसला ये है कि मेरी मिसेस को ना जिन्नाती इश्क मसला है उसके साथ जी। उसको ना आज से 3 साल पहले मुझे पता लगा कि बड़ी ईद का ना गोश्त फ्रिज में पड़ा था। तो हुआ ऐसे हजरत साहब, इसके ना कंधों पे वजन पड़ा, सर दर्द हुआ, उसके बाद जिस्म अकड़ गया जी, और ये मुसलसल शुरू होने लग पड़ा। मतलब मेरी बेटी पैदा होने वाली थी तब जी, तो मैंने ना हजरत साहब उसको लाहौर में भेज दिया उसकी अम्मी के पास ना, तो बेटी पैदा हुई, वो ठीक हो गई। फिर साल बाद फिर मसला शुरू हो गया हजरत साहब वही। मैं उसको हजरत साहब पहले ये समझ रहा है इसको मेडिकल इशू है। नहीं, गोश्त की बात कही, इसका गोश्त से क्या ताल्लुक है, उस बात को जरा थोड़ा सा बताएं। गोश्त का ये है हजरत साहब, मुझे ना किसी ने बताया था गोश्त और मसर और मसरों की दाल इसके लिए भी अच्छी है जी। तो मैं यही इसी सिचुएशन में रहा कि शायद इसी वजह से इसकी तबीयत खराब हुई। तो फिर हजरत साहब मैं इसको लेके कभी किसी के पास दम करवाने लेके जाता था, कभी किसी के पास। अब क्या है, अब हजरत साहब ये है कि मैंने ना दम करवाना शुरू किया हुआ है उसको। ये तो है जो दौरे पड़ते थे वो ठीक है, पर एकदम बीपी अप डाउन हो जाता है और सर दर्द होने लग पड़ता है उसका फिर। अच्छा जी हजरत साहब। बाज़ औक़ात ना जिन्नात होते हैं और बाज़ औक़ात नफ्सियाती केस होता है, तो जिन्नात नहीं होते, क्योंकि पूरे मुआशरे में नफ्सियाती उलझनें हद से ज़्यादा बढ़ गई हैं और शायद और बढ़ें। और जिन्नात के मसाइल हैं, लेकिन नफ्सियाती मसाइल उनसे ज़्यादा हैं। मैंने बाज़ ख़वातीन देखी हैं, बहरी हैं, वो बहरी नहीं होती,
نہیں ہوتی. نفسیاتی الجھنیں انہیں بہرا بنا دیتی ہیں کہ وہ اپنے آپ کو توجہ لینے کے لیے معاشرے سے، شوہر سے، اولاد سے، خامند سے یا گھر سے، والدین سے وہ بحری بن جاتی ہیں، اپنے آپ کو معذور بنا لیتی ہیں. ارے کئی خواتین ایسی ہیں، میں نے ان سے کہا بحری تو نہیں ہے، تو کئی نہیں حضرت صاحب ہیں، اور کئیوں نے اظہار کیا، انہوں نے کہا ہم سسرال میں آئے، یہ ہوا، ہم نے کہا ہم بہرے ہو جائیں کوئی توجہ بڑھ جائے گی، یا پھر اس سے فائدہ یہ ہوا ہمارے خلاف جو باتیں کرتے ہیں وہ ہم سن لیتے ہیں، وہ اس کا اظہار کسی اور شکل میں کرتے ہیں، ہم بہرے پن کو نہیں توڑتے. یہ ایک لمبی زندگی ہے. اچھا، اب ان کے سوال میں عرض کروں گا، کیا یہ نفسیاتی الجھن ہے یا جناتی چیز ہے؟ اگر تو جناتی واقعہ ہے، پھر اس کے لیے واقعی بڑا گوشت یا کوئی بھی گوشت ہو، خون ہو، وہ اس میں میرے ہاں ایک صاحب آئے، ان کی پھپھی تھی، بوڑھی تھی، اس وقت بھی وہ 70 کے قریب تھی، 3 من گوشت کھا جاتے تھی. بڑا ہے کوئی مانے گا؟ 3 من 2.5 من 3 من ایک پاؤ نہیں کھایا جاتا. وہ تو عام طور میرے ہاں اس دن ایک بچی کو لے آئے، وہ 2 کلو 3 کلو 5 کلو بڑا گوشت کھا جاتی ہے. اب بندہ تو اس کو مذاق کہے گا، لیکن جو بیتی ہے تو پھر وہ تو کہانی اور ہے. ایک صاحب میرے پاس آئے، ان کا بچہ تھا وہ 12 سال کا، 10-12 سال کا. کہتے ہیں یہ 10-12 سال کا جو بچہ ہے میرا، یہ صرف کچا گوشت کھاتا ہے. کچا گوشت کھاتا ہے، بس کھاتا جاتا ہے، کہاں جاتا ہے، جتنا بھی دیتے جائیں وہ کھاتا جائے، حتیٰ کہ اس کے اندر جو خون ہے نا وہ بھی چاٹ لیتا ہے. کچے گوشت میں جو خون جی وہ بھی چاٹ لیتا ہے. یہ ایک واقعات ہیں، مشاہدات ہیں زندگی میں پھیلے ہوئے. اچھا، ہماری ناواقفیت یہی ہے، یہی واقعات انگریزوں اور گوروں کی کتابوں میں موجود ہیں. ہماری ناواقفیت ہے. ہم کہتے ہیں انگریزوں کو یہ چیزیں نہیں ہوتی، جادو، جنات، یہ گوشت کھانا مسلمانوں کو ہوتی ہیں. ہماری ناواقفیت ہے. انگریز ان چیزوں کو ہم سے زیادہ مانتا بھی ہے، جانتا بھی ہے، اور اس کا واسطہ بھی ہے. میں نے اس کے لیے باقاعدہ کتابیں جمع کی ہیں. میں رات اپنے درس میں بتا رہا تھا، میری اپکری کی سائٹ پہ جو جادوئی لائبریری ہے انگریزوں کی کتابوں کی، اس میں 100 سے 1000 سے زیادہ لنکس ہیں. اتنے ہم نے کتابیں اور ان کے لنکس جمع کر لیے ہیں اور مزید کرتے جا رہے ہیں. اور سارا ان جنات اور اسی حوالے سے انگریز کے ساتھ کیا بیتی، انگریز کا مزاج ہے، وہ اپنی اب بیتیاں لکھتا ہے، تو وہ ساری کتابیں موجود ہیں. اچھا جی، یہاں پہ ایک اور کوشچن تھا میرے پاس، وہ یہ تھا کہ جادو اور بندش ان میں فرق کیا ہے؟ لیکن اچھا وہ کوشچن کا جواب پورا ہو گیا؟ نہیں ہوا. وہ پھر آپ اس کا جواب یہ ہے، اگر تو جناتی مسئلہ ہے جی تو جناتی مسئلے کے لیے انہیں میں ایک عمل دیتا ہوں، وہ عمل کریں، انہیں بہت فائدہ ہوگا اور انشاءاللہ ان کو بہت نفع ہوگا. اس کے لیے ایسا ہے، 21 بسکٹ سامنے رکھے یا 21 روٹیاں سامنے رکھے. اوکے، ٹھیک. جی 21 روٹیاں چھوٹی بنا لیں یا 21 بسکٹ سامنے رکھے. ہر بسکٹ کے اوپر 11 بار سورۃ فیل پڑھنی ہے، الم تر کیف، ہر پہ، اور اس کے بعد اس کو اس مریض کو کھلانا ہے. یہ روزانہ 3 بسکٹ کھلانے ہیں. 3 بسکٹ ٹوٹل آف 21، لیکن ہاں جی 7 دن لگیں گے، 7 یا 21. ٹھیک ہے، یہ 7 دن ایک ہفتے کا عمل ہے. ایک ہفتے کے بعد اس مریض کو گوشت کے پانی سے نہلانا ہے. گوشت کے پانی سے؟ ہاں. ایک پاؤ کا ایک ٹکڑا لے لیں، بڑے گوشت کا، اس کو پانی میں بھگو دیں 5-6 گھنٹے. اس ٹکڑے کے ٹکڑے کر کے چیل کموں کو ڈال دیں. اس پانی سے مریض کو نہلائیں، اور لیکن نہلانے کے بعد پرانے کپڑے پہنائیں، اور پانی سے، دوسرے پانی سے نہیں لہلانا. گوشت کی بو والا پانی اس کے جسم پہ رہے. کتنا عرصہ؟ کچھ عرصہ 4-5 گھنٹے. جتنا عرصہ رہے گا. اس کے بعد پھر عام پانی سے نہلا کے دوسرے کپڑے اس کو پہنا دیں. یہ عمل کچھ عرصہ مسلسل کریں. ہاں، چند ہفتے عمل کریں. بسکٹ والا عمل 1 ہفتے کا، اور یہ گوشت کے نہلانے والا عمل بھی کچھ عرصہ کریں. آپ نے یہ 21ویں دن نہلانا ہے اس دوران؟ نہیں، وہ 21 بسکٹ تو کھانے کے لیے ہے، وہ تو کھانے کے لیے. نہلانا ہمیں روزانہ ہے، روزانہ نہلانا ہے. اچھا، آپ کچھ وقفہ اگر دے دیں تو کوئی حرج نہیں. روزانہ نہلا دیں تو کوئی حرج نہیں. ٹھیک. آپ یہ کم از کم 21 بار اس کو نہلائیں. آپ چاہیں روز نہلا دیں، کوئی وقفہ ہو جائے. یہ تو جناتی دنیا کے لیے، جادوئی دنیا کے لیے، اور جو شخص اس طرح کی دنیا میں پریشانیوں میں مبتلا ہے اس کے لیے بہت اچھا عمل ہے.